बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अख्तरी मेकन और आप देख रहे हैं बॉक्स लियाकत। चैनल को सर्च करें बॉक्स लियाकत और चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की गहरी बात आपके साथ, अब बहुत सी मुस्बत खबरें हैं जो कि आपके साथ मैंने शेयर करनी है। अमेरिका और ईरान के हवाले से तो ज़रूर बात होगी, लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक अच्छी खबर है जिसका इंतज़ार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को काफ़ी देर से था और मुझे मुसलसल व्हाट्सएप मैसेज किए भी जा रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से कुछ खबरों तो लियाकत भाई हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। और हस्बे वादा मैंने उनसे वादा, अच्छा मुल्तान से एक मेरी बड़ी ही अजीज़ शख्सियत है, मेरे भाइयों की तरह, बिल्कुल मेरे बड़े भाई का दर्जा रखते हैं। मलक साहब है, मैं उनका पूरा नाम नहीं लूँगा क्योंकि पूरा नाम किसी का उसकी इजाज़त के बगैर लेना एक गैर मुनासिब तरीका है। तो मलिक साहब, आपकी खसूसी फरमाइश पे बहुत ही करीबी ज़राए और पता नहीं कहाँ से मैं खबर ये आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, लेकिन ये खबर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ प्रोग्राम के एंड पे। और आपको मैं बताऊंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आने वाले वक्त में कौन सी खुशखबरी है, और वो ज़्यादा दूर नहीं है, इसी महीने या जुलाई के किसी भी हफ्ते में वो जो खबर है वो आपके सामने आ जाएगी। पाकिस्तान की वफाकी जो वजारतें हैं उनके अंदर तब्दीलियों की बात की जा रही है, जिनमें मोहसिन नकवी, इसहाक डार और शिदा ख्वाजा और राना सनाउल्लाह साहब जो हैं, इनकी वजारतों का रद्द बदल जो वो किया जा सकता है और बिल्कुल इसमें हो सकता है। और क्या इसका असर जो है पंजाब की जो सूबाई असम्बली है इस पर भी होगा, इस पर बड़ी बात करनी है। कांग्रेस के अंदर इसराइल का इस वक्त बहुत ज़्यादा होल्ड है और पूरी तरह उसने उसको यरगमारा बना रखा है। और यही बुनियादी वजह थी जब आप जनीवा के अंदर होने वाले मुज़ाकरात में कोई भी मुल्क का जो डेलीगेशन था वहाँ पर तकरीबन पूरी तैयारियां हो चुकी थी। पाकिस्तान को जो डेलीगेशन था वो वहाँ पर पहुँच चुका था। कतर के जो लोग थे वो भी वहाँ पर पहुँच चुके थे, लेकिन ऐन मौके पर उसको मुलतवी कर दिया गया है। और इसकी बुनियादी वजह क्या है? अच्छा, अमेरिका की जो यंग जनरेशन है उसके अंदर इस वक्त एक बहुत ज़्यादा नफ़रत पाई जा रही है इसराइल को लेकर। और ये अमेरिका की जो पार्लिमान है, अमेरिका की जो कांग्रेस है, वो बहुत ज़्यादा इस वक्त परेशान है, क्योंकि अमेरिका की जो कांग्रेस है उस वक्त पे तो पूरी तरह से इसराइल की जो लॉबी है उसका होल्ड है। लेकिन इस वक्त क्योंकि नवंबर में होने वाले जो हालिया इलेक्शन है जिसको मिड टर्म इलेक्शन कहा जाता है, वहाँ पर अमेरिका की जो आवाम और बिल्कुल वहाँ की जो यूथ है वो इस वक्त ट्रंप और इसराइल के बहुत ज़्यादा ख़िलाफ़, और ट्रंप को इस बात की भनक लग चुकी है। और ईरान कह रहा हूँ, अमेरिका के साथ इसराइल भी अमेरिका के अंदर पूरी तरह से फंस चुका है। और अमेरिका इस वक्त काफ़ी प्रेशर डाल रहा है ये अपना इसराइल के ऊपर कि आप अपनी जो कार्रवाइयाँ लबनान के अंदर उनको बंद करें। उसकी वजह से ये जो अमन मुआहदा ये सबूताज़ हो रहा है। लेकिन इसराइल की प्रॉब्लम ये बन चुकी है कि नेतन्याहू का जो अपना सियासी कैरियर है, जो इस पर बहुत ज़्यादा बात भी की जा रही है, लेकिन उस पर गए बगैर बात करते रहना चाहिए ताकि दोस्तों को जो मौजूदा हालात हैं उसकी जो आगाही वो होती रहे। तो नेतन्याहू के अंदर इस वक्त इसराइल के अंदर से बहुत ज़्यादा मज़ामत का सामना है। और वो लोग जो नेतन्याहू को एक टाइम पर ये रोक रहे थे कि ईरान की इस जंग का हिस्सा ना बनो, यानी कि हिस्सा ना बनने की मेरी जो बात है वो ये है कि ईरान के साथ जंग को ना छेड़ो, इसमें हम फंस जाएंगे। आज वही लोग नेतन्याहू पर बहुत ज़्यादा प्रेशर बना रहे हैं कि अगर आज तुमने जंग बंदी की तो इसराइल के अंदर तुम्हारा मुहासबा भी किया जाएगा और तुम्हें जेल की सलाखों के पीछे भी हम बंद करवाएंगे। और इसराइल के अंदर बहुत ज़्यादा इस वक्त मज़ामत जो है उसका सामना है नेतन्याहू को, और यही वो बुनियादी वजह है जिस वजह से इसराइल और जो नेतन्याहू है वो लबनान के अंदर अपनी कार्रवाइयाँ बंद करने से इनकार कर रहा है। और यही वो बुनियादी वजह है जिस वजह से जनीवा के अंदर होने वाला मुआहदा, जो स्विट्ज़रलैंड में होने वाला मुआहदा, जिसको मनसूख किया गया है, क्योंकि इसराइली जो लॉबी थी वो वहाँ पर भी जाने से इनकार कर रही थी। और उसकी बुनियादी वजह वहाँ पर पाकिस्तान का मौजूद होना और पाकिस्तान की मेज़बानी में उसको कराना, इसीलिए कतर को बहुत ज़्यादा इसमें इन्वॉल्व किया गया। और ये सारी कोशिशें जो थी इसराइल की जानिब से की जा रही थी कि किसी तरह कतर इसकी मेज़बानी करे, लेकिन अमेरिका इस पे डट गया। उसने कहा कि इसकी मेज़बानी, और ईरान भी इस पे डट गया कि मेज़बानी तो पाकिस्तान ही करेगा। और आइंदा भी 60 रोज़ के बाद जो मुआहदा होगा या जो भी इनकी आपस में मीटिंग होगी जिसमें इस जंग बंदी पे मज़ीद बात की जाएगी, तो उसमें भी पाकिस्तान ही इसकी मेज़बानी करेगा। इसराइल चाह कर भी इसमें कामयाब नहीं हो रहा। और इसराइल के पीछे इस वक्त भारत की बहुत बड़ी लॉबी है, वो भी काम कर रही है, वो भी चाहती है कि किसी तरह से पाकिस्तान को इसकी मेज़बानी से रोका जाए, लेकिन वो इसमें कामयाब नहीं होंगे। और इसकी बुनियादी वजह अब यही है कि अमेरिका ये चाहता है कि जल्दी से जल्दी ये जो मामलात हैं इनको हल किया जाए और नवंबर के इलेक्शन से पहले पहले, मिड टर्म इलेक्शन से पहले पहले
نہیں تو کانگریس پارٹی جو ہے وہ پوری طرح سے ہار جائے گی، اور اگر وہ ہارتی ہے تو ڈونلڈ ٹرمپ کا بھی محاسبہ ہو سکتا ہے۔ چلے تھے ایران کے اندر رجیم چینج کرنے، تو اس وقت اسرائیل اور امریکہ دونوں کے اندر رجیم چینج کی بات کی جا رہی ہے، اسے کہتے ہیں مکافات عمل۔ پاکستان کے اندر آتے ہیں، پاکستان کے اندر وفاق کے اندر بہت سی تبدیلیاں کی جا رہی ہیں۔ سب سے پہلے جو تبدیلی کی جا رہی ہے وہ تو ہے وزارت خارجہ کو لے کر، اس کی بنیادی وجہ ایران اور امریکہ جنگ کو ہے، کیونکہ اس میں سب سے زیادہ مثبت جو کردار شہباز شریف اور فیلڈ مارشل کے بعد جنہوں نے کیا ہے ان کا نام ہے محسن نقوی صاحب۔ تو کیا محسن نقوی جو ہے وہ وزارت خارجہ کے قلمدان پر ان کو فائز کیا جا رہا ہے، لیکن محسن نقوی کے ساتھ ایک نام اور بھی گردش کر رہا ہے، اور وہ نام ہے بلاول بھٹو زرداری کا۔ اگر بلاول بھٹو زرداری نے اس میں حامی بھر لی تو پھر بلاول بھٹو زرداری جو ہیں وزارت خارجہ پر فائد ہو جائیں گے، اور اسحاق ڈار جو ان کو وزارت خزانہ میں واپس بھیج دیا جائے گا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اورنگزیب صاحب جو ہیں انہوں نے واپس IMF کے پاس جانا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ شیزہ فاطمہ صاحبہ کی جو وزارت ہے وہ بہت ہی زیادہ خطرے میں ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ ان کو بھی تبدیل کر دیا جائے گا۔ اور اگر محسن نقوی وزارت خارجہ پر جاتے ہیں تو پھر رانا ثناء اللہ صاحب وزارت داخلہ کا قلمدان سنبھال سکتے ہیں۔ یہ چند اہم وزارتیں ہیں جن کی میں تبدیلی ڈھونڈ میں، اور سوشل میڈیا پر پاکستان کا جو نیشنل ٹی وی ہے اس پر بھی یہ بات تو کی جا رہی ہے، لیکن بلاول بھٹو زرداری کا نام میں آپ کو دے رہا ہوں۔ اب آتے ہیں جی پاکستان تحریک انصاف۔ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ جناب بڑی بے چین تھی، بالخصوص ملک صاحب بڑے بے چین تھے، اور مجھے وہ کہتے تھے بار بار کہ لیاقت صاحب کوئی ایسی خبر بھی دیں جس سے ہمارا دل خوش ہو جائے۔ لاہور سے برطانیہ، کینیڈا، جو میرے دوست واٹس ایپ پہ میرے ساتھ میسیج پہ بات کرتے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں بالخصوص پوچھتے ہیں، تو ان کے لیے خبر ہے میرے پاس کہ جون کے، یہ اس وقت جون چل رہا ہے، جون کے آخری ہفتے میں جو پہلی بارش کا قطرہ ہے وہ یہ ہوگا، عمران خان صاحب کے ساتھ ان کی جو فیملی ہے اور پارٹی کے چند سینئر رہنما ہیں ان کی ملاقات کروا دی جائے گی متوقع طور پر، اور یہ ملاقات ہو جائے گی میرے اللہ کی مدد سے۔ اور اگر جون کے اندر نہیں ہوتی تو جولائی کے کسی بھی ہفتے میں عمران خان سے ان کی جو ملاقات ہے وہ کروا دی جائے گی۔ لیکن اب اس میں آپ کو کردار یہی کرنا ہے کہ سوشل میڈیا پر اب یہ بات نہیں ہے کہ اگر میں نے کوئی بات کر دی ہے یا آپ کہیں اور سے، کیونکہ اب آج تو نہیں، یہ 4 سے 5 دن کے بعد یہ بات جو ہے وہ گردش کرنا شروع کر دے گی کہ خان صاحب کی ملاقات ہو جائے گی، اور پھر آپ اگر ٹرولنگ شروع کر دیں کہ لو جی ہم نے تو یہ کر دیا، ہم نے تو وہ کر دیا، اور ہماری یہ طاقت ہے، ہماری یہ پاور، تو آپ کی اس میں کوئی پاور نہیں ہے، آپ کی اس میں کوئی طاقت نہیں ہے۔ اس میں بشرا بی بی کی بھی تھوڑی حکمت عملی ہے، اور اس میں عمران خان صاحب کا بھی اب یہی رویہ ہے، اور وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ سیاست کو سیاست کیا جائے، نہ کہ کسی ادارے کے خلاف ایک ایسا نفرت کا بیانیہ بنایا جائے جس سے ملک کمزور ہو، ہماری فوج کمزور ہو، اور ہمارا جو دشمن ہے وہ اس میں خوش ہو۔ تو پاکستان تحریک انصاف کے وہ لوگ جو مجھ سے یہ خبر سنا، وہ ملک صاحب ان سے خوش ہو جاؤ، ملتان کے ملک صاحب سے میں بات کر رہا ہوں، سمجھ رہے ہیں میری بات؟ لاہور میں بھی 2-4 ملک ہیں ان سے بھی مخاطب ہوں، لیکن ملتان کے ملک صاحب کا میں نے اس لیے بار بار نام لیتا ہوں کیونکہ انہوں نے مجھے فون کر کے بھی 3-4 دفعہ پوچھا ہے، اور یہ بڑا سورس لڑا کے تو میں نے یہ خبر نکالی ہے، جو کہ میں نے کہا آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کر دی ہے۔ میری بات سمجھ آئے تو بات کو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کیا کریں، اور اپنی کومنٹ جو ہوتا ہے اس میں ضرور بھی اپنی رائے کا اظہار کیا کریں، اس سے میرا بھی حوصلہ بڑھتا ہے اور مجھے سمجھ آتی ہے کہ میں کہاں پہ کوئی کوتاہی کر رہا ہوں۔ پاکستان زندہ باد، میرے ادارے پائی زندہ باد۔ السلام علیکم۔